जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम उम्मीद है अस्सलाम कि आप रहमतुल्लाहि ठीक-ठाक वबरकातुह। मैं होंगे। ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो मुझे आपसे एक क्वेश्चन करना था कि मैंने सुना है कि जो बैत होते हैं हम लोग, तो इससे जो है आपको मतलब अल्लाह का कुर्ब नसीब होता है। तो ये बैत की जो है वो शरई हैसियत क्या है? और मतलब मैंने मुख्तलिफ जगहों से कभी तहरीरों में पढ़ा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैत करवाते थे। इवन भी मैंने एक जगह पढ़ा कि किसी ने कोई तावीज़ लटकाया था तो उन्होंने मतलब उसकी बैत नहीं की। तो बैत करने के क्या फ़ायदे होते हैं और क्यों करना चाहिए? उसका क्या तरीक़ेकार है? काइंडली ज़रा बता दें। शुक्रिया। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाए ना तो हम आपका खैर मक़दम करते हैं। हमें आपसे इतनी गुजारिश करना मैं इस वीडियो में पसंद करता हूं कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जुड़ जाइए हमारे सोशल मीडिया, फेसबुक, इंस्टाग्राम और दूसरे जितने भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक हमने दिए हैं। बहन ये जानना चाह रही हैं कि बैत क्या अल्लाह का तक़र्रुब हासिल करने के लिए की जाती है और इसका शरई हुक्म क्या है। देखिए, जिस बैत का तज़किरा आपने बहन किया है उसका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ है। सूरह मुम्तहिना में अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, या अय्युहन नबिय्यु इज़ा जाअकल मुअमिनातु युबायिअनका अला अल्ला युशरिकन बिल्लाहि शैआ। आप उनसे किस चीज़ की बैत लीजिएगा कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करेंगी और ना चोरी करेंगी, ना बदकारी करेंगी और ना अपनी औलाद को कत्ल करेंगी और ना वो बहतान लाएंगी जिसे अपने हाथों और अपने पाँव के दरमियान में घड़ें और किसी नेक बात में तुम्हारी नाफरमानी ना करेंगी, किसी नेक बात में। अब ये बात जहन से बिल्कुल आप निकाल दीजिए कि जो मशरूत बैत होती है ना, हमारे यहाँ तो क्या होता है, सूफियों के साथ उसको उनका अहद पैमा उनसे लिया जाता है और बुजुर्गान दीन आपके हाथ पर हाथ इस तरीके से रखते हैं, बल्कि रावण में तो लंबी सी रस्सी बांध दी जाती है, उस रस्सी को सब पकड़कर अमीर की बैत करते हैं और अमीर को ये सब जो तबलीगी जमात का अमीर होता है या सूफियों के अमीर होते हैं उनको इताअत और फर्माबरदारी जो आप कहेंगे उसको हम तस्लीम करेंगे। इस सिलसिले में सबसे पहले तो मैं आपसे ये अर्ज़ कर देना चाहता हूँ कि जिस बैत का तज़किरा आपने किया है उसका तज़किरा कुरान करीम में मौजूद है, लेकिन जो तरीक़ेकार उलमाए देवबंद या उलमाए अहनाफ बरेलवी हजरात ने अपने यहाँ मशहूर किया है कि पीरो मुर्शिद से वो बैत ली जाती है। ये बैत जो पीरो मुर्शिद से ली जाती है ना, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि बैत लेना होता क्या है। बैत सौदा पुख्ता करने के लिए, ख़रीद फ़रोख्त का मामला डन करने के लिए या किसी की इताअत का अहद करने के लिए और उन उमूर को तय पाने पर हाथ रखकर एक दूसरे को अहद पैमा कबूल करने का नाम बैत कहा जाता है। जब आप गुफ्तगू करते हैं ना किसी से कि भाई ऐसा आपको करना है और ऐसा मुझे करना है, ये एग्रीमेंट हो रहा है और उस एग्रीमेंट पर आप एक दूसरे के हाथ पर हाथ रख कर मुआहदा कर लेते हैं, एक दूसरे की शराइत को कबूल कर लेते हैं। इस्लाम में दरअसल बैत की 3 किस्में हैं, मैं आपको बताऊं। नंबर 1, इस्लाम कबूल करते वक्त जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत ली जाती थी। नंबर 2, खिलाफत की बैत होती है, जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल हो गया। शेख सालेह अल फौज़ान हफ़िज़हुल्लाह फरमाते हैं, सऊदी अरब के बड़े आलिम हैं, उन्होंने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद सहाबा को आपकी तदफीन से पहले ये सूझा कि हम जमात हैं, हमें अब कायद हमारे इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, ऐसी सूरत में हमें कायद की ज़रूरत है और उस कायद को अबू बकर की शक्ल में चुना गया और अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ पर बैत हुई। तो खिलाफत की बैत हुई और अमीरुल मोमिनीन जो हुक्मरानों या बादशाह होता है, बादशाह वक्त मुसलमानों का, उसको उसकी इताअत और फर्माबरदारी की बैत की जाती है। और तीसरी जो बैत होती है वो बवक्त ज़रूरत अगर जिहाद
فرض ہو جائے یا جہاد کی نوبت آ جائے تو ایسی صورت میں ایسا نہیں ہے کہ مسلمانوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح سے چھوڑ دیا گیا ہے، بلکہ نہیں، ان کے قائد کی اطاعت اور فرمانبرداری ان پر واجب کی گئی ہے کہ آپ جو جہاد میں آپ کے حکمران ہیں ان کی اطاعت اور فرمانبرداری آپ کریں گے۔ لیکن ہمارے یہاں جو مروجہ بیعت ہے، جیسے کہ میں نے بتایا کہ تبلیغی جماعت میں تو شیخ زکریا نے لکھا ہے کہ پیر اور مرید کا تذکرہ کرتے ہوئے اس کی خدمت گزاری کری جائے گی، جیسے کہ آپ اس کے خادم بن جائیں گے اور اس کے سامنے مردہ بن کر رہ جائے۔ کوئی آدمی اپنے پیر کے سامنے جس کی آپ نے بیعت کی ہے اس کے سامنے مردہ بن کر رہے، وہ تجھ میں جس طرح چاہے تصرف کرے، وہ تجھ میں جس طرح چاہے تصرف کرے اور تیری کوئی بھی خواہش نہ رہے۔ یہ فضائل تبلیغ میں مولانا زکریا نے لکھا ہے۔ جبکہ عام مسلمان کی صوفیہ اور شیوخ کے ہاتھ پر مروجہ بیعت کا کوئی بھی ثبوت قرآن و سنت میں نہیں ملتا۔ قرآن و سنت میں جو ثبوت ملتا ہے وہ یہی کہ آپ اطاعت اور فرمانبرداری کریں گے اس امیر المومنین کی جو کہ آپ کا حاکم ہے۔ جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مومنات جاتی تھیں اور مسلمان جاتے تھے اور وہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ دست مبارک پر بیعت لیا کرتے تھے۔ لیکن بعد میں جو طریقہ کار رائج ہوا ہے، شیخ صالح الفوزانی فرماتے ہیں کہ اس کا تصور اسلام میں نہیں ہے، بلکہ شیخ عبدالعزیز بن باز اور شیخ صالح الفوزانی فرما رہے ہیں کہ یہ تو بدعت ہے۔ فلا نعلم اصلا لهذه البيعة الا ما يحصل لولاة الامور، جو ولی الامر ہیں ان کے ہاتھ پر تو بیعت کا تصور اسلام دیتا ہے، لیکن بزرگوں کے ہاتھ پر اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے اور ان کے سامنے مردہ بن جانے کے لیے کہ جیسا وہ کہیں گے ویسا ہی کرا جائے گا، تو شیخ بن باز یہ فرما رہے ہیں فلا نعلم اصلا لهذه البيعة، اس بیعت کی یا اس تصور بیعت کی کوئی اسلام میں کوئی اجازت نہیں ہے۔ فإن الله شرع سبحانه أن يبايع ولي الأمر على السمع والطاعة، یہاں اللہ کے رسول اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ولاۃ الامور کی سمع و طاعت کا حکم دیا ہے، ان کے ساتھ فرمانبرداری کریں گے، ان کے جو امور ہیں جو ہم پر وہ نافذ کریں گے، قائد قانون اس پر چلنے کی کوشش کریں گے۔ اما بیعت الصوفیہ بعضهم لبعض فلا اعلم لها اصلا، تو یہ جو صوفیوں کا طریقہ کار آپ نے ذکر کیا ہے نا کہ اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے ہم بیعت کرتے ہیں، اور جو شیخ زکریا نے اور دوسرے صوفیوں نے لکھا ہے، بلکہ کئی ویب سائٹ بھی میں نے دیکھی جس میں اس بات کا تصور دیا جا رہا ہے کہ مرشد کے ہاتھ پر بیعت کی جائے، اور مرشد کیا کہتا ہے کہ جیسے میں کہوں گا ویسے ہی آپ کو بھی کرنا ہوگا، جیسے پیر کہے گا ویسے ہی مرید اور مریدنیوں کو چلنا ہوگا۔ اور یہی حقیقت کئی مرتبہ دیکھی گئی ہے کہ پیر اور جو ہے وہ اپنی مریدنی کو یا مرید کو نہ جانے کن کن ایسے کاموں سے گزروا دیتے ہیں کہ علامان والحفیظ۔ تو جو بیعت کا تصور ہے اسلام میں وہ ولاۃ الامور کی بیعت کا تو تصور ہے، لیکن ان صوفیوں کی جو بیعت لی جاتی ہے اور بزرگان دین کے ہاتھوں پر ہاتھ رکھ کر جو بیعت کی جاتی ہے، اس کا تعلق اسلام میں کسی بھی حدیث سے یہ بات ثابت نہیں ہے، بلکہ شیخ صالح الفوزان یہ فرماتے ہیں کہ یہ بیعت بدعت ہے، اور اس بدعت سے مسلمانوں کو، شیخ بن باز یہ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کے جو دعات ہیں، جو مبلغین ہیں، انہیں چاہیے کہ لوگوں کی اصلاح کریں اور اس بیعت کے تصور سے لوگوں کو باہر لے کر آئیں، جو کہ صوفیوں نے اپنا سکہ رائج کر رکھا ہے، اور جو وہ کہتے ہیں بس اس کو مسلمان مانتے ہیں اور اسی کو کرتے ہیں۔ تو بہرحال یہ بات درست نہیں ہے۔ آپ کو اور ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرمانبرداری کے لیے ولاۃ الامور جو مسلمان یا سربراہ ہوتے ہیں ان کی تو بیعت جائز ہے، البتہ دوسرے صوفی اور بزرگوں اور باباؤں کی اور پیر اور مرشد پتہ نہیں کن کن کی بیعت کا تصور صوفیوں نے لکھا ہوا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحج اشہر معلومات
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا